बजट पेश कर रहे हैं। शुरू से कह रहे हैं कि ये ना अहल ना तजर्बेकार हुकूमत है। स्पीकर साहब फिक्र ना करें, आवाम सुन रही है। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, अब से कुछ देर पहले हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है वो कहा जा रहा था मिनी बजट जो है वो प्रेजेंट करेंगे, लेकिन मिनी बजट नहीं, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स बिल जो है उन्होंने पेश किया। बज़ाहिरन इसमें जो इक़दामात लिए गए हैं वो काफ़ी पॉजिटिव जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, जिसमें उन्होंने ये बाकायदा कहा है कि जो कुछ चीज़ें चीदा अगर मैं आपसे डिस्कस करूं तो जो फाइलर्स पे विद होल्डिंग टैक्स है उसको ख़त्म करने की बात की है उन्होंने। साथ ही साथ उन्होंने कहा जो रिन्यूएबल एनर्जी पे जितनी मशीनरी आएगी उसको टैक्स से इस्तिस्ना जो है वो मिलेगी। साथ ही उनका ये भी कहना है कि एग्रीकल्चर पे जो कर्ज़े हैं उनको 20% पे जो है वो ले जाया जाएगा, 39% से 20% पे उनको ले जाया जाएगा। कर्ज़े हंसना जो है वो बनाया जा रहा है, रिवॉल्विंग फ़ंड कहा जा रहा है जो लो इनकम हाउसिंग स्कीम्स हैं उनके लिए। उसके अलावा ये कहा जा रहा है कि जो विद होल्डिंग टैक्स है, जो विद होल्डिंग टैक्सेस पे जो फाइलर पे विद होल्डिंग टैक्सेस को हटा दिया जाएगा। जहां बात टैक्स बढ़ाने की हो रही है वहां वो ये कहा जा रहा है कि जो गाड़ियां हैं 1800 सीसी से बड़ी गाड़ियां जो हैं उन पे टैक्स जो है वो बढ़ाया जाएगा। जो एक्सपेंसिव मोबाइल फ़ोन्स हैं उन पे टैक्स जो है वो बढ़ाया जाएगा। ये कुछ इस तरह चीदा जो है वो इक़दामात हैं जो लिए गए हैं इस जो रिफॉर्म्स पैकेज है इसमें जिसकी बात की जा रही है। इस पर भी बात करेंगे किस हद तक जो है वो अपोजिशन इससे जो है वो मुतमईन है जो रिफॉर्म्स लिए जा रहे हैं। बड़ा शोर शराबा जो है वो आज ऐवान में हो रहा था, लेकिन ये फ़िलहाल तो अब देखते हैं इस पर अपोजिशन का क्या पॉइंट ऑफ व्यू आता है। अपोजिशन इस पर नाखुश लग रही थी, लेकिन पॉइंट ऑफ व्यू क्या आता है उस पर भी बात करेंगे। और आगे जाके जो है वो सानिया साहिवाल पर भी बात होगी, क्योंकि आप जानते हैं JIT रिपोर्ट जो है वो कल सबमिट करवा दी गई है। हुकूमत पंजाब को जो है वो JIT रिपोर्ट सबमिट करवा दी गई है, जिसकी रोशनी में कहा जा रहा है कि जो खलील ख़ानदान है उसके कत्ल में जो लोग मुलव्वस हैं, जो CTD एहलकार मुलव्वस हैं, उन्हें अपने ओहदों से भी हटा दिया गया है और कुछ के खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई भी जो है वो की जा रही है। ज़ीशान का रोल जो है उसमें कहा जा रहा है कि उस पर मज़ीद तहकीकात के लिए टाइम जो है वो दरकार है। JIT ने मज़ीद टाइम उसके लिए जो है वो मांग लिया है और इसको जो रिपोर्ट है इसको 100% सही राजा बशारत साहब ने जो है वो करार दिया है। तो इस पर अपोजिशन जो है वो काफ़ी वावेला मचा रही है। अपोजिशन कह रही है हमें JIT रिपोर्ट कबूल नहीं है और राणा सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट थी कि जितना मर्जी कोशिश कर लें ज़ीशान को दहशतगर्द साबित करने का, लेकिन ये इसमें कामयाब नहीं होंगे। किस हद तक जो है वो अपोजिशन इस पे जो है वो टफ टाइम दे सकती है हुकूमत को, इस पर भी बात करेंगे। और अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से हम 3 अहम सवाल जो हैं वो उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत अवाम दोस्त माशी पॉलिसी दे पाएगी? सवाल नंबर 2, क्या अपोजिशन महंगाई और माशी बहरान पर कोई अवामी तहरीक चलाने में कामयाब होगी? सवाल नंबर 3, सानिया साहिवाल के पेश नज़र पुलिस इस्लाहत पर काम का आगाज़ कब होगा? ये वो 3 सवाल अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। हमारे साथ फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं वो मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, प्राइम मिनिस्टर साहब के स्पोक्स पर्सन नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ जो हैं मौजूद हैं। चंद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और फैसलाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं राना अफजल साहब। तो चंद साहब अगर इजाजत दें, अपोजिशन से पूछते हैं कि अपोजिशन से पूछते हैं इनका हक है, हम डेमोक्रेसी नॉर्म्स का बिल्कुल एहतराम करते हैं और आज तो बहुत ही खुश हैं, ज़्यादा हक देना चाहिए। आज हम जवाब दें इनके साथ। चलें जी, सही है। कुंडी साहब, वैसे बज़ाहिरन तो एक अच्छा इकदाम जो है वो रिफॉर्म्स पैकेज जो है वो उसमें ठीक इकदाम लग रहे हैं। वैसे बिस्मिल्लाह, देखिए पीपल्स पार्टी के ट्रेडिशनल लोग हो तो इस किस्म की बातें करते हैं। अगर वो PTI वाले होते तो कोई और ज़बान इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, इसका क्रेडिट पीपल्स पार्टी ने ले लिया, ठीक है। बजट जो है वो नाम की तब्दीली है, जैसे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कहें या बजट कहें, जो दूसरा बजट ये हुकूमत दे रही है और फिर 6 महीने बाद एक और होगा। पूरा स्टडी तो मैंने किया, जो इनिशियली जो कुछ पॉइंट्स आए हैं वो हमने देखे, तो जब पूरा आएगा तो कल परसों जो प्रोग्राम करेंगे उसमें ज़्यादा हमें अभी भी उसकी स्पीच जारी है, इसलिए मैंने कहा बज़ाहिरन ठीक लग रहा है। हाँ जी, बज़ाहिरन तो ठीक लग रहा है। जब इसके आफ्टर शॉक्स लगेंगे तो फिर आपको झटके जब लगेंगे तो पता चल जाएगा। अभी इस महीने के आखिर में जब आपका गैस का बिल आएगा और आपका बिजली का तो इधर नहीं होगा, बिजली तो नहीं, आज वैसे बाय द वे बिजली महंगी हो गई है। उन्होंने 57 पैसे वो तो अगले महीने होगा ना, अभी तो एंड ऑफ द मंथ फ्यूल एडजस्टमेंट दिसंबर की जो है आ रहा, तो अब जब आपको बिल मिलेंगे तो आपको पता चल जाएगा बजट की क्या पोजीशन है। तो ये चीज़ें नहीं कि मतलब कि आपने मतलब है कि गाड़ियाँ या छोटी गाड़ियाँ या
کہہ دیں کہ جی وہ نوکیا موبائل پہ یا چھوٹے موبائل کیا ہے تو نوکیا موبائل ہی ہوں گے، اس پہ آپ نے ٹیکس جو ہے وہ کر دیے. دوبارہ آپ نے جو ہے وہ کارڈز کے اوپر ڈیوٹی لگا رہے ہیں جو کہ سابق چیف جسٹس صاحب کے ڈر کی وجہ سے انہوں نے ختم کر دیے تھے. تو جو ڈیم بھی اکٹھا بنا سب کچھ بنا رہے تھے، لیکن جب جیسے چیف جسٹس گئے انہوں نے دوبارہ وہ ٹیکس لگا دیا. اب پتہ نہیں ان کے ساتھ وہ انہوں نے کہا تھا کہ میں مانیٹر کروں گا ڈیم کو بھی، اب اس کا آگے کیا حال کرتے ہیں وہ ابھی پتہ نہیں ہے کیا کریں گے لوگ. وہی جس پہ 14 ارب کی جو ہے وہ اشتہارات دیے گئے اور 9 ارب جو ہے وہ جمع ہوئے، وہ والا ڈیم خیر وہ تو چلتا رہے گا. لیکن دیکھیں چیف جسٹس صاحب کے اس پہ انہوں نے کیے، اور یہ کارڈ جو ہیں وہ تقریباً غریب لوگ استعمال کرتے ہیں، نہ کہ آپ اگر امیروں پہ لگاتے تو کوئی آپ جو ہے پوسٹ پیڈ نمبرز پہ کچھ کرتے ہیں. لیکن آپ نے کارڈز پہ دوبارہ وہ کر دیا. پہلے اس میں کارڈز والے پیسے کھا جاتے ہیں، اس پر ٹیکس ہو جاتا ہے، پھر تو 100 روپے کارڈ پہ آپ کو 50 روپے بچ جائیں گے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بالکل جو ہے میں ابھی بجٹ کی ڈاکومنٹس دیکھیں گے تو اس کے اوپر ہم زیادہ تبصرہ بعد میں کریں گے. تو اب یہ بتائیں کہ ندیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا. ران صاحب سے بھی پوائنٹ آف ویو پر لے لوں، ران صاحب کا اگر پوائنٹ آف ویو لے لوں، ندیم صاحب اجازت دیں ایک ہی دفعہ پھر آپ جو ہے وہ جوابات جو ہے وہ دیجیے گا. ران صاحب آپ نے اب یہ جو اس وقت بظاہراً بار بار ایمفیسس آن بظاہراً جو لگ رہی ہیں چیزیں، وہ لگ رہا ہے کہ اچھے اقدام جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو بجٹ ابھی آیا ہے، جس قسم کے اقدام کیے جا رہے ہیں، رینیویبل انرجی پہ جو ساری مشینری ہے اس کو استثناء مل گئی ہے ٹیکسز سے، باقی ٹیکسز میں جو ہے وہ کمی کر رہے ہیں، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں جن کو آپ اچھے اقدام کہتے ہیں وہ ریلیف ہوتا ہے اور اس کے اوپر آپ کو منی بل کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ آپ ان کو اجازت دے سکتے ہیں کہ میں نے اس چیز پہ ٹیکس ختم کر دیا، یہ چیز کا کسٹم ڈیوٹی کا ٹیرف چینج ہو گیا. وہ حکومت کے پاس ایک پاور ہوتی ہے. منی بل جو ہوتا ہے وہ صرف ٹیکس لگانے کے لیے ہوتا ہے. اور اگر اس حکومت نے 172 ارب کے ٹیکسز کا شارٹ فال نہ ہوتا تو میں یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ آج یہ تیسرے منی بل کی ان کو ضرورت نہ پڑتی، کیونکہ ایک بڑا میسو ٹیکس فال ہے اور وہ ٹیکس فال کنٹینیو کر رہا ہے. اسی طرح سے جو آپ کا جو سرکولر ڈیٹ تھا وہ ہمارے دور سے تیزی سے بڑھ رہا ہے. تو اور جو ڈیٹ سروسنگ کا بل ہے، جو مہنگے قرضے انہوں نے لیے ہیں اور جو پاکستان کا ڈومیسٹک قرضہ انہوں نے لیا ہے وہ قرضہ بھی بہت مہنگا ہو گیا ہے، کیونکہ آپ کا کائبر ریٹ بہت بڑھ گیا ہے، انٹر بینک ریٹ بڑھ گیا ہے. تو ان کے اخراجات جو ان کے کرنٹ ایکسپینسز ہیں، جس کو آپ حکومت چلانے کا خرچہ کہہ سکتے ہیں، وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے اور بڑھ گیا ہے کہ یہ کہا کرتے تھے ہم آئیں گے تو ان چیزوں کو کم کر دیں گے. تو یہ جو ٹیکسز لگائے ہیں، ابھی کنڈی صاحب نے درست کہا کہ جب آپ ان چیزوں کو تفصیل میں دیکھیں گے تو پھر نہ صرف 172 کے اضافی ٹیکسز ہوں گے بلکہ اس سے زیادہ کے ٹیکسز ہوں گے. اور جس کو یہ ریلیف کہہ رہے ہیں اب یہ آئی واش ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے بلیک اکانومی کو میری نظر میں پروموٹ کر رہے ہیں. اگر 50 لاکھ کا گھر کوئی خرید سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے پاس 50 لاکھ روپیہ ہے. تو اس کو 50 لاکھ کوئی چھوٹی رقم ہے؟ جس ملک کے اندر ایوریج تنخواہ کسی کی لوگوں کی 20-25 ہزار روپے سے بھی کم ہو، اس ملک میں 50 لاکھ روپیہ جمع کر لینا، 500 روپیہ تو مہینے کے بجٹ بنانے کے بعد بچتا نہیں ہے. تو ایک شریف آدمی 25-30-40 ہزار روپے تنخواہ کمانے والا وہ تو اپنے 20 سال کی نوکری کے بعد موٹر سائیکل نہیں خرید سکتا. تو یہ جو انہوں نے 50 لاکھ کا گھر اور 20 سے 25 لاکھ کی 1300 سی سی گاڑی کے اوپر ریلیف دیا ہے، یہ تو وہ لوگ ہیں جو بہت پیسے کماتے ہیں اور وہ ٹیکس نہیں اور ٹیکس پے نہیں کرتے. پھر اگر وہ ایک گاڑی خرید سکتا ہے پھر وہ دوسری بھی خرید سکتا ہے، پھر وہ تیسری بھی خرید سکتا ہے. تو یہ جو انہوں نے کیا ہے، یہ لابیز جو ہیں خاص طور پہ گاڑیوں والے کارٹلز وغیرہ اور سٹاک ایکسچینج، یہ ان کے آگے جھک گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بلیک اکانومی کو پروموٹ کیا ہے اور عوام پہ زیادہ ٹیکس لگا دیے. اچھا چاند صاحب کافی دیکھیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی بجٹ جو ہے نا اس ایسے ملک میں جس کی معیشت تباہ حال معیشت ہو اور جس کا ایک وراثت ایسی چھوڑ کے گئے ہوں، جو ادارے پرائیویٹائز کر کے گئے ہوں، بیچ کے گئے ہوں. بیچ کے نہیں، ایک ہوتی پرائیویٹائزیشن، ایک ہوتی ہے ڈکیٹی ان پرائیویٹائزیشن. تو اس ملک میں پھر جو قرضے جو ہر چیز چھوڑ گئے ہوں، آپ وہاں کہیں کوئی آئیڈیل بجٹ آتا ہے تو آئیڈیل بجٹ کبھی بھی اللہ کرے وہ وقت آ جائے کہ اس ملک میں ہم آئیڈیل بجٹ 2019 والا یا 20 والا یا 21 والا ضرور دیکھیں گے انشاءاللہ. لیکن جو آج ٹیلی فون اگر کوئی مہنگا ہوا ہے 1 لاکھ روپے کے اوپر اگر مہنگا ہے ٹیلی فون تو اس کو ٹیکس دینا چاہیے.
اس ملک میں 25 لاکھ کی گاڑی آپ نان فائلر کو 1300 سزوکی گاڑی والے کے جب سزوکی گاڑی جو لیتا ہے اس کو کیا ٹیکس لیں گے آپ سر؟ لیکن 1300 گاڑی جو شادی آل ہر غریب آدمی آدمی عام شادی آلوں میں اب کون لوگ شادیاں کرتے ہیں؟ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میجارٹی لوگ جو ہے نا، جو امیر لوگ ہیں وہ اپنے فارم ہاؤسز میں شادیاں کرتے ہیں. جو میڈیاکر ہیں، جو عام لوگ ہیں، وہ شادی آلوں میں کرتے ہیں. تو شادی آل والے ساتھ ٹیکس بھی ان کو ہر شادی میں ٹیکس شامل کر دیتے ہیں. حالانکہ کتنا ٹیکس وہ دیتے ہیں؟ 20,000 یا 50,000 دیتے ہیں. لیکن ران صاحب کا یہ پوائنٹ تو ویلڈ ہے کہ اگر 1300 سی سی کی گاڑی 25 لاکھ کی ہے. نہیں، 25 لاکھ کی کون سی ہے سر؟ اس وقت جو نئی گاڑی آ رہی ہے 18 لاکھ کی یا 19 لاکھ کی 21 لاکھ 22 لاکھ تک جا رہی ہے. دیکھیں، میں اب رانا صاحب ماشاءاللہ فائنانس منسٹر رہے ہیں، ان کی بات میں کوئی لاجک ہوگا. میں ان کی بات کو کنٹراڈکٹ نہیں کرتا، کیونکہ ابھی بجٹ سپیچ ہم نے سنی ہے، اس پہ ڈیٹیل سٹڈی کریں گے تو اس طرح. لیکن میں اتنا آپ کو بتا دوں کہ یہ کہنا، یہ ریفارم پیکج تھا ایک قسم کا، جو پی ٹی آئی نے اپنا ریفارمز لانے کہ جو ہاؤسنگ سیکٹر میں یا دوسرے سیکٹرز میں جو ریفارمز لانی ہیں، اس حوالے سے یہ ضروری تھا. چند چیزیں قانون سازی کے لیے ضروری ہوتی ہیں. جو ڈپٹی اسپیکر صاحب، ایکس ڈپٹی اسپیکر صاحب اور وہ ایکس فائنانس منسٹر صاحب ہیں، یہ بہتر سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر لانا. اور پارلیمنٹ کے اندر میں نے آج جو دیکھا اپوزیشن کا ماحول، تو وہ بھی بڑا، میں نے کہا شاید یہ کہتے تھے جی بجٹ نہیں سنا جاتا چیزیں. تو پھر آپ اگر اس دور میں آپ کہتے ہیں کہ یہ روایات غلط تھیں، تو آج تو روایات آپ ٹھیک ڈال دیتے. آج تو آپ نعرے نہ لگاتے، آپ تو اس پارلیمنٹ کو مضبوط کرتے. آپ تو وہاں ذاتی لیول کے نعرے نہ لگاتے، وہاں کسی کی بہنوں کو، کسی کی یہ غلط چیز غلط ہوتی ہے، خواہ کوئی بھی کرے. اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ میاں شہباز شریف صاحب آگے سے بیٹھ اشارہ کر رہے تھے کہ یہ نعرہ لگائیں، یہ نعرہ لگائیں. وہ رانا تنویر صاحب کو، رانا ثناء اللہ کو، رانا افضل صاحب بیٹھے ہیں، بڑے منجے ہوئے آدمی ہیں، میں ان کی عزت کرتا ہوں، ہمیشہ اچھی بات کرتے ہیں. اور جو ہے نا، کبھی انہوں نے ذاتیات پہ حملہ نہیں کیا. اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کارٹلز کی اس میں دیکھیں کارٹلز، میں رانا صاحب کی بات، ایک جو ہے نا کارٹلز یقیناً مضبوط ہوتے ہیں، لیکن اب آہستہ آہستہ جب عوامی گورنمنٹس آتی ہیں نا، تو کارٹلز دیکھیں اس ملک میں شوگر مافیا، سیمنٹ مافیا، بزنس ٹائکونز جو ہاؤسنگ سیکٹر میں تھے، پرانے کارٹلز، ان کو ہمیشہ پروموٹ کس نے کیا؟ یہ پچھلے 30 سالہ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں. ان کارٹلز وہ تو خود بجٹ بناتے ہوتے تھے، خود بیٹھ کے بجٹ بناتے تھے، ان کے سٹیک ہولڈر ہوتے تھے اندر بیٹھے ہوئے. آج وہ موقع نہیں ہے. آج فائنانس منسٹر آپ کا الیکشن لڑ کے آیا، کوئی پلانٹڈ فائنانس منسٹر نہیں ہے. دیکھیں بہت سارے لوگوں کو ذاتی طور پہ اختلافات اسد عمر صاحب، لیکن آج وہ اس طرح کا وہ پلانٹڈ فائنانس منسٹر نہیں ہے جس کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ اس کا ڈومیسائل کس علاقے کا ہے. پچھلے ادوار میں جتنے فائنانس منسٹر رہے ہیں وہ کدھر ہیں آج؟ وہ کس ملک میں رہتے ہیں؟ ایک کنڈی صاحب اور ہم اکٹھے ہوتے تھے، ہمارا ایک فائنانس منسٹر ہوتا تھے حفیظ شیخ صاحب، یہ ڈپٹی اسپیکر ہوتے تھے، پوچھیں ہم ان کو پلانٹڈ فائنانس منسٹر کہتے تھے. چلے لیکن ایک چیز مجھے بڑی انٹرسٹنگ ہوئی کنڈی صاحب آج بات کی، اسپیشلی آپ کو پتا ہے جو فائنانس منسٹر کی اسپیچ تھی اس میں وہ چیدہ پوائنٹس جو ہیں وہ ڈسکس کر رہے تھے، لیکن اس میں جو انہوں نے سپورٹس فرینچائز کی بات کی ہے، انہوں نے کہا جی سپورٹس کیونکہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ بالکل اس کو فروغ نہیں ملتا، تو سپورٹس فرینچائز جو خریدنا چاہے اس کو جولائی 1 کے بعد جب اس کا جو ہے پیسے بننا شروع ہوں تو پھر اس کو ٹیکس کیا جائے. اب جہانگیر ترین صاحب کے بیٹے نے سپورٹس فرینچائز لی ہے، سپورٹس فرینچائز بھی جو ہے اس پہ بھی ٹیکس جو ہے وہ ختم ہو گیا. یہ کچھ لگتا نہیں سر کہ جیسے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش جو ہے آپ پروموٹ کریں سپورٹس کے اوپر؟ تو میں سمجھتا ہوں اس ملک میں کوئی ٹیکس نہیں ہونا چاہیے، ایڈورٹائزنگ کے اوپر ہونا چاہیے. کچھ سیگمنٹ ہوتے ہیں نا، آپ اشتہارات کے اوپر لگائیں، آپ جو میڈیا کو اشتہار دیتے ہیں یا سپورٹس آپ جو سپانسرڈ کرتے ہیں. اپوزیشن میں ہوتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں کہ ادھر فرینچائز لیے ادھر جو ہے وہ. میں کہتا ہوں دیکھیں امیر لوگوں پر ضرور ٹیکس لگنا چاہیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں. میں تو ایز اے پولیٹیکل ورکر کہوں گا کہ امیر لوگوں سے پیسے لے کر غریبوں کو دینے کا نام ہی یہی ویلفیئر اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے، اور یہی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے نا کہ پچھلے جو بجٹ تھا منی بجٹ اس میں خیال نہیں آیا کیونکہ تب شاید فرینچائز لی نہیں ہوئی تھی. نہیں آپ اس کو ایک پی ایس ایل سے کنیکٹ کرنا، نہیں سر وہ تو انہوں نے اس کا ڈسکشن کی ہے نا، 60 کروڑ کی اس نے ٹیم خریدے، باقی آپ چھوڑ دیں جو بھی ہے، لیکن اس کا منی ٹرائل کون پوچھے؟ کل اس نے گریجویشن کی ہے، آج اس نے 60 کروڑ پہ مطلب ہے ٹیم خریدی. اس کا آلریڈی اس کا کمپنی ہے ان کے والد ٹیکس اس کمپنی میں وہ ہے، کیوں نہیں ہے؟ دیکھ لیں آپ، چیک کر لیں، آپ کورٹ میں چلے جائیں، آپ منی ٹرائل پوچھ سکتے ہیں. اچھا اب سب سے دیکھیں سب سے بڑا المیہ یہ ہم سب کے لیے، ہمارا قومی کھیل جو ہے وہ ہاکی ہے.
آج وہ اتنا مطلب ہے کہ ڈاؤن ہو گیا ہے کہ اس کا کوئی پوچھتے نہیں ہے، اسی لیے ٹیکس فری کیا ہے کیونکہ اس کرکٹ میں کیونکہ آپ کے آرگومنٹس کے بعد اسی لیے ٹیکس فری کیا ہے. دیکھیں کرکٹس میں پیسے انوالو ہے، چیزیں انوالو ہے، پی ایس ایل کیا ہے اس میں سارے پیسے انوالو ہے، اسی لیے چیزیں. ہاکی کو جو ہے آپ دیکھیں بیچارے جو ہے ان بیچاروں کو جو ہے کوئی مطلب ہے کہ ڈیلی الاؤنس بھی نہیں ملتا، کہاں ہم چیمپئن ہوتے ہیں کہاں جو ہے ہم پتہ نہیں آخری نمبر پہ ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے اس چیز کو پروموٹ ملک کے ایک اسپورٹس کو پروموٹ کرنا چاہیے. کرکٹ ہے ڈیفینیٹلی پروموٹ ہوتا ہے، اس کا ہر مہینے کوئی نہ کوئی ایونٹ ہو رہا ہے، پی ایس ایل ہو رہے ہیں، کوئی اور میچز ہو رہے ہیں، یہ چیزیں. لیکن بالکل ہم کہیں گے آپ کے بجٹ پہ ہم ڈیٹیل ڈسکشن آپ کے ساتھ کریں گے. جو آپ نے کہا ہے کہ آپ کے بڑے مائع ناز جو ہیں وہ فائنانس منسٹر ہیں، ان کی کرامات ہم دیکھ لیں گے کہ ان کی کرامات کیا ہوتے ہیں. بھی 6 مہینے بعد پھر بھی بجٹ دیں گے. لیکن جس طریقے سے دیکھیں بجٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ روزانہ آج آپ نے بجلی مہنگی کی ہے، کل بالکل آج آپ نے بجٹ دے دیا، ہفتے بعد آپ تیل مہنگا کر دیں گے، پھر اور چیزیں مہنگی کر دیں گے، پھر بجٹ کا فائدہ. بجٹ تو میٹر ہے، بجٹ تو بس وہ ایک سرکار. آپ بتائیں اپنے سرکاری ملازمین میں کتنی تنخواہیں بڑھائی ہیں، ان کو کیا ریلیف دیا ہے؟ مہنگائی کے ساتھ ساتھ ان کو بھی ریلیف دینا چاہیے. 2008 میں جب ہماری حکومت تھی ہم نے 100% سے زیادہ تنخواہیں سرکاری ملازمین کی. ٹھیک ہے مہنگائی ہوئی تھی، یہ بھی نہیں کہ مہنگائی نہیں ہوئی تھی، لیکن ساتھ ساتھ ان کو بھی تو آپ کچھ نہ کچھ کوشن دیں. چلیں کنڈی صاحب آپ کا پوائنٹ آگے، مجھے ایک بریک لینی ہے، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ذرا ساتھ ساتھ دیکھ بھی لیتے ہیں کہ آج جب عوام میں ہم گئے اور ہم نے پوچھا، لوگوں سے پوچھا کہ کیا ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے جو یہ ریفارمز پیکج آ رہا ہے یا منی بجٹ آ رہا ہے، تو کس حد تک وہ حکومتی اقدامات سے خوش ہیں. ذرا وہ بھی دیکھ لیتے ہیں اور ساتھ ایک بریک لے لیتے ہیں. we'll be right back. موبائل فون کا ہمارا کام ہے، اس میں آپ دیکھیں 3 سے 4 دفعہ ریٹ اوپر جا چکے ہیں، مزید ان پہ ٹیکس لگ رہا ہے، تو اس سے کافی ہمارا کام پہ فرق پڑ رہا ہے. یہ جو حکومتی پالیسیاں ہیں میرا نہیں خیال کہ عوام دوست ہیں. قیمتیں اس قدر اوپر چلی گئی ہیں کہ مطلب کسٹمر کی اپروچ سے ہر چیز دور ہوتی جا رہی ہے. دوسرے اینگل پہ دیکھیں، اگر دے آر کو ریفارم کر رہے ہیں یا پھر اگر یہ کچھ چیزوں کو اپنا مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو شوڈ گیو دیم سم ٹائم. گیس ہوتی کوئی نہیں، بجلی ہوتی کوئی نہیں، بل بھیج دیتے ہیں. ان کے ساتھ جتنا ہم نے جو ہے نا ہیلپ کیا اور ان کے ساتھ ہم نے جو ہے نا ساتھ دیا، وہ کوئی جو ہے نا وعدے سارا خلاف ہو، کوئی وعدے ان کا پورا نہیں ہوا. یہ تو زیادتی کر رہے ہیں کہ جو ہے نا عوام پہ جو ہے نا نئی حکومت ہے ان کو تو ریلیف دینا چاہیے عوام کو. جو ڈے ٹو ڈے کموڈیٹیز ہے میرے خیال میں ان کے حوالے سے ان کو دیکھنا چاہیے کہ جو کھانے پینے کی اشیاء کم از کم جو عام آدمی ہے وہ اس کے زندہ رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ چھوڑا جائے. بس ایک دفعہ آپ کا جو بجٹ آتا ہے وہ ٹھیک ہے، یہ خامہ خان کا ڈرامہ ہے منی بجٹ، تو عمران خان کو اس کو روکنا چاہیے تھا، یہ حکومت کو پیش نہیں کرنا چاہیے تھا. الیکشن میں جو اس نے نعرے لگائے تھے اس کے مطابق نہیں ہو رہا، مہنگائی بہت زیادہ ہو رہی ہے. 30-40 سال کا وہ مسئلہ ہے، تو اتنی جلدی تو عوام دوست بجٹ نہیں آ سکتا. ٹیکس کچھ زیادہ ہیں، اگر ان میں یہ لوگ کچھ نظر ثانی دوبارہ سے کریں تاکہ یہ غریب عوام جو ہے ان کو ریلیف مل سکے. ہمیں تو خان صاحب بھی دوسرے لیڈروں کی طرح ہی اب نظر آ رہے ہیں. ہم نے تو تبدیلی کے نام پہ ووٹ دیا تھا، رگڑا غریب کو. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. رانا افضل صاحب کی جانب جاؤں گی. رانا صاحب مجھے بتائیے کہ آج جو یہ کہا جا رہا ہے کہ ریوالونگ فنڈ قرض حسنہ اور یہ لو انکم ہاؤسنگ کے لیے جو ہے وہ دیا جا رہا ہے 5 ارب کا ہے. اب جو حجم ہے، جو جتنے گھر بننے ہیں 50 لاکھ گھر، تو اس میں بقول انیل مسرت صاحب کے 15 بلین جو ہے، $15 بلین جو ہے وہ پہلے 5 سال میں جو ہے وہ درکار ہوں گے. تو اس میں 5 ارب روپے، یہ کوئی آپ کو فگر کیسے آپ دیکھتے ہیں اس کو؟ یہ ڈویبل ہے؟ کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اس کو؟ یا اس سے یہ کیا کرے گا 5 ارب روپیہ؟ دیکھیں 10,000 لوگوں کو قرضہ مل جائے گا ان کے مطابق 5 لاکھ روپے کا. لیکن مجھے آج یہ بھی پتہ چلا ہے، میں نے ابھی کیلکولیٹ کیا کہ 5 ارب لوگوں کو اگر 5 لاکھ روپے آپ دیتے ہیں فی کس قرض حسنہ، تو پھر کیا کہتے ہیں 10,000 لوگوں کو مل جائے گا، جبکہ انہوں نے 10 لاکھ گھر شاید بنانے ہیں یا 50 لاکھ گھر بنانے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ تو ایک فریکشن بھی نہیں ہے، اور اس حساب سے ان کا ٹارگٹ جو ہے 5 سال کا وہ 50 لاکھ سے 5 لاکھ پہ آ گیا. یہ آپ کیلکولیٹ کر لیں. اور دوسرا آج ہی مجھے پتہ چلا کہ انہوں نے جو سستا گھر دینا ہے لوگوں کو، اس کا ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 5 لاکھ سے 10 لاکھ کر دی ہے. اور اب 10 لاکھ والا وہ کون سا غریب آدمی ہوگا جو گھر خریدے گا آ کے، اور پھر وہ گھر کیسے، اس کے لیے فنڈنگ کہاں سے آئے گی؟ یہ آپ کے سامنے ہے کیلکولیشن. میں جس چیز پہ مجھے دکھ ہوتا ہے، اور یہ میں پوائنٹ سکورنگ کے لیے نہیں کہہ رہا، یہ ایسے وعدے کر لیتے ہیں لوگوں کے ساتھ کہ وہ جو پورے نہیں کر سکتے.
फिर वो एक आम आदमी जो है वो जब वो बेचारा सोचता है, वो ख्वाब देखने शुरू कर देता है कि मेरे लिए घर बनेगा, वो लाखों की तादाद में लाइनों में लग के वो बेचारे फॉर्म जमा कराते हैं और फिर मिलता कुछ नहीं है। और ये इतनी अक्लमंदी तो एक पार्टी में होनी चाहिए कि कल को इन्होंने हमसे पूछना है, भी आपने ये बात कही थी, आज जितने वादे करके ये पार्टी आई थी, अब देखें इन्होंने अब चंद साहब भी मेरे बड़े मोहतरम भाई हैं और माशाल्लाह बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, ये कहते जी हमें मिला क्या था। चंद साहब से मैं पूछना चाहता हूँ, हमें क्या मिला था? हमें दहशतगर्दी मिली थी, हमें 22-22 घंटे की लोड शेडिंग मिली थी, इस मुल्क में गैस ख़त्म हो गई थी। हमने ये इतने गंभीर किस्म के मामलात हल नहीं किए और उसके बाद फिर मईशत को हम 5.8% ग्रोथ रेट के ऊपर ले गए हैं। आप हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि हम गलत काम करके गए। हम 18 अरब डॉलर के रिज़र्व, आपके वज़ीर ख़जाना ने कहा कि हमें एक अच्छे रिज़र्व मिले और 5 साल आपकी गवर्नमेंट बगैर कर्जे के चलती रही, ना 5 महीने ना आपने अभी आपके ये आखिरी महीनों में कर्जे आने शुरू हुए, 2 महीने इंटरिम गवर्नमेंट के, 3 महीने आपके पहले, 5 महीने आपने पूरा आधा साल बगैर किसी दुनिया के कर्जे के आपने हुकूमत चला ली। और हम क्या आपके लिए छोड़ के जाते? ये जो इल्ज़ाम है, अभी 1 महीने के बाद 9 महीने हो जाएंगे, कम से कम 1 महीने के बाद हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाने छोड़ देना कि 9 महीने के बाद तो वैसे ही बुरा लगता है कि आप इल्ज़ाम लगाएं। तो मैं ये कहता हूँ कि आप जो कुछ भी हो रहा है ये इसको भी अगर बेहतर मैनेज करके और आप पॉजिटिविटी की तरफ अगर आ जाएं और आवाम का जो गरीब आदमी है उसका एक बजट जो 20-25 हज़ार का है जो कभी भी नहीं बनता, कोशिश करें कि उसको रिलीफ मिल जाए। चंद साहब इस पे थोड़ा सा जरूर पूछूंगी, जो वादे आपने किए थे उसमें देखिए हमने जो वादे किए थे हाउसिंग सेक्टर में हमने वादे किए थे, और यकीनन मैं आपको सच्ची बात बताऊं 4-5 दिन हुए मैं ऑफिशियल मीटिंग में बैठना मैंने शुरू किया है, और एक हाउसिंग की और पावर्टी एलिवेशन की जो मीटिंग्स हुई हैं, दोनों मामलों पे जितना मैंने सीरियसनेस देखी है ना, सच्ची बात है मैं खुद इम्प्रेस हूँ। और इमरान खान साहब का ज़ाती तौर पे ये 2 आइटम जो 2 फ्लैगशिप प्रोग्राम है ना, एक हाउसिंग का और एक सोशल सेक्टर के अंदर, पैसे कहाँ से आएंगे? 180 अरब डॉलर दरकार हैं आपको 50 लाख घर के लिए। उसमें जो लेजिस्लेशन भी हो रही है, उसमें अथॉरिटीज़ भी बन रही हैं, उसमें इन्वेस्टमेंट भी, काफ़ी इन्वेस्टर आने के लिए तैयार है। हमारी ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स दूर होंगी ना, हमारे वन विंडो ऑपरेशन नहीं है। बाहर से अगर कोई पैसा आके इन्वेस्ट करना चाहे, इवन इस मुल्क का इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना चाहे, तो उसको ब्यूरोक्रेसी ऐसे झंझल में डाल देती है कि कोई आने नहीं चाहता, कोई करने नहीं चाहता। चाइना की टोटल इन्वेस्टमेंट इस वक्त 60 to 65 बिलियन है, आप कह रहे हैं 180 बिलियन डॉलर्स को ये आके इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है। आधी इकोनॉमी का पाकिस्तान का साइज है। आप ये बताएं इस मुल्क में जितनी हाउसिंग सोसाइटी बनी है, आज से 10 साल पहले चले जाएं या 20 साल, ऐसा कभी किसी ने सोचा था इस मुल्क में? लेकिन वो तो इनिशिएटिव, लेकिन ये बताएं आम आदमी कोई बैरियर टाउन से या किसी घर में कोई मॉर्टगेज करवा के, जिस तरह पूरी दुनिया में आप चले जाएं 1% या 2% इंटरेस्ट रेट होता है हाउसिंग सेक्टर के ऊपर, इस मुल्क में इंटरेस्ट रेट कितना है, इसके ऊपर हम सोच रहे हैं। फिर जो इंडस्ट्री के ऊपर हम उस इंडस्ट्री को जो हाउसिंग सेक्टर के अंदर बनाएगी, नहीं अब ये ना इस बजट में भी आ गया, इस बिल में भी आ गया, 50 लाख घर बन जाएंगे। मैं कहता हूँ इंशाल्लाह ताला बनेंगे और ये ज़रूरत होगी। और उस पर आप पंजाब हुकूमत तीन प्रोजेक्ट जो है अभी विद इन 15 डेज पंजाब हुकूमत हाउसिंग सेक्टर, हाउसिंग मिनिस्ट्री लॉन्च करने जा रही है। लोधरा में, साहिवाल में, 3 जिलों में वो करने जा रही है। इस तरह अखुवत के जरिए ये हमने 5 बिलियन जो रखा है, ये अखुवत के जरिए जो आज बजट में आया है ये भी हो रहा है। इसी तरह जो हाउसिंग अथॉरिटी हम बना रहे हैं उसमें भी आप देखेंगे कि अगले चंद दिनों में आप उसके ऊपर देख लेंगे कि आपको नजर आ जाएगी। वैसे चले मैं देखती हूँ, इसलिए क्योंकि हमारी इकोनॉमी का जो साइज है वो तकरीबन 330 बिलियन जो है वो डॉलर्स आपकी इकोनॉमी टोटल जो है साइज है। ये 180 बिलियन आपको दरकार है, इसके लिए किस तरह होगा नहीं पता। 50 लाख घर को 1 साल में तो नहीं बनने ना, 5 साल में भी नहीं बन सकते। नहीं 5 साल में पूरे अर्बन पाकिस्तान में पक्के घर जो है वो 50 लाख है। अगर हमारा बिजनेसमैन और हमारा ब्यूरोक्रेट इसमें रुकावटें ना डाले सर, और इंडस्ट्री 70 साल में पाकिस्तान में जो अर्बन सेक्टर में पक्के घर हैं वो 50 लाख हैं इस वक्त।
تو انشاءاللہ تعالی ضرورت ہے نا. آپ ایک گھر میں 25 اچھا میری بات ہے ڈاکٹر صاحب, آپ مسکرا رہی ہیں, آپ ہنس رہی ہیں ہمارے پرائیویٹ کے اوپر. نہیں, آپ کا ہنسنا بنتا ہے. آپ مجھے بتائیں. آپ کو بھی ہنسی آ رہی ہے. نہیں مجھے ہنسی نہیں آ رہی, مجھے دکھ ہو رہا ہے. میں نے وہ دیکھا ہے 5 مرلے کے گھر میں رانا صاحب 25 افراد رہتے ہیں. تو آپ پیلی ٹیکسی سکیم, آپ پیلی ٹیکسی, میری بات سنیں. نہیں میں کہتا ہوں ہمارے اوپر وہ آپ کا بات کرنا تو بنتا ہے. جن لوگوں کو موقع ملا تو انہوں نے قرض اتارو ملک سوارو سکیم لائے, موقع ملا تو پیلی ٹیکسی سکیم لے آئے, موقع ملا تو کیا اس ملک میں ہوا. ایک ادارہ میں رانا صاحب سے لاسٹ آپ کے پروگرام میں نے پوچھا تھا کہ رانا صاحب ایک آئیڈیل ادارہ بتا دیں جس کو آپ سرپلس میں چھوڑ کر گئے ہوں. ایک ادارہ, ایک آرگنائزیشن, ایک پرائیویٹ ادارہ جو سیمی گورنمنٹ کا ادارہ, ایک ادارہ بتا دیں جو آپ سرپلس میں چھوڑ کے گئے ہوں. اب جب اکانومی میں آپ ایسے ملک دے کر گئے ہیں تو پھر آپ کہیں کہ 4 مہینوں کے اندر وہاں اتنی بڑی تیزی تبدیلی آ جائے. آپ ڈائریکشن دیکھیں, نیت دیکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دعا کریں. آپ کو 6 مہینے سال بعد سوال نہیں کرنے دیا. ویسے میں بجلی پہ سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ جو آپ نے کہا تھا بجلی نہیں بڑھائیں گے. میرے تو بات سے بات نہیں, آپ تینوں مل گئے تھے نا. اب مجھے تو لگتا تھا ایک اینکر 2 اپوزیشن لیڈر. میں تو سوال کر رہی ہوں صرف آپ سے, میں تو سوال صرف آپ سے کر رہی ہوں. لیکن جو آپ نے کہا تھا بجلی نہیں بڑھائیں گے, گیس نہیں بڑھائیں گے, اب یہ دسمبر کی فیول ایڈجسٹمنٹ صرف اس لیے ان کے LNG نہیں ملی 6 سے 30 دسمبر تک, اور وہ ہمیں سب کو پتا ہے جو سرور صاحب اور ایوب صاحب کا جو آپس میں انہوں نے کوارڈینیشن نہیں تھی. اس میں پرائم منسٹر صاحب بھی ان پہ برہم ہوئے ہیں کہ میں ادھر سے پیسے مانگتا رہتا ہوں اور تم لوگوں نے اتنا نقصان کر دیا. وہ 4 ارب اب ہم بھریں گے, ایک عام ٹیکس پیئر بھرے گا. 57 پیسہ بجلی جو ہے مہنگی ہو گئی آج. نہیں دیکھیں, اس کے اوپر تو فیکٹ فائنڈنگ آ چکا ہے, اس کے اوپر لوگوں کو فائر بھی کیا گیا. اس گورنمنٹ ایکشن لیتی ہے نا, جو بھی جس کی ذمہ داری بنتی ہے. SNGPL کا MD اور SSG کا MD جنہوں نے سسٹم میں جنہوں نے بتانا تھا سر, انہوں نے بتایا نہیں نا. ان کی ذمہ داری تھی نا, ان کو اس لیے فائر کیا گیا. غلام سرور صاحب کی بات کر رہی ہوں کہ وہ MDs کی ذمہ داری تھی جو اتنے پریویٹ پرکس لیتے ہیں. MDs کو بتایا جاتا ہے نا کہ ہماری اتنی جو ہے وہ ضرورت ہے. ہوتا ہے کہ سسٹم کے اندر اتنی گیس ہے, اتنی ہمیں چاہیے. MDs کو بتانا ہوتا ہے. پھر MD یہ ڈیمانڈ انہوں نے واپڈا کو بجلی دینی ہوتی ہے, انہوں نے پاور پلانٹ کو بجلی دینی ہوتی ہے. پاور پلانٹ نے پھر آگے ان کو واپڈا نے ڈیمانڈ کرنی ہوتی ہے. یہ پورا ایک چین ہے. اس چین میں جہاں مسنگ تھی وہ MDs لیول کے پہ تھی اور اس کو فائر کیا گیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کتنے قربانی کے بکرے بنائیں گے؟ جتنے زیادہ گڑبڑ کریں گے سب کو قربان کریں گے. یہ پرانے مافیاز کے لوگ ہیں, مافیاز کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ چلے گئے سر. مافیاز کے لوگ جتنے بھی آپ بھیجیں گے فائدہ ہوگا. نئے لوگ آنے دیں, اتنے پڑھے لکھے لوگ مارکیٹ میں پڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ نئے لوگوں کو موقع ملے گا. یہ تو آج کی جیبیں بھری جا چکی ہیں. میرے خیال میں رانا صاحب اس کو چھوڑے, ڈیمانڈ نہیں بتانی منسٹرز نے کتنی ہے. خود جو ہے وہ SNGPL اور سوئی ناردن اور سوئی سادن نے خود جو ہے یہ کرنا ہے. یہ نیا آپ نے جو ہے وہ چیز ڈیوائز کی ہے, یہ نئی چیز ڈیوائز ہے. ایک پوری چین ہے, پیٹرولیم منسٹری, واٹر اینڈ پاور اور سارا ان کا کوارڈینیشن ہوا تھا واٹر اینڈ پاور کوارڈینیشن میں جہاں مسنگ تھی, اس لیے فیکٹ فائنڈنگ آپ وہ رپورٹ پڑھے نا. سر میں دیکھ لی ہے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ, اسی پہ پوچھ رہی ہوں. عمر ایوب صاحب اور سرور صاحب کا آپس میں کانٹیکٹ ہوا؟ ڈڈ دے سٹ ٹوگیدر اینڈ سے ہماری کتنی ڈیمانڈ ہے, کیا ہے؟ دیکھیں یہ تو ایک نیچرل سی بات ہے. اگر وہ ان کا آپس میں نہیں ہوگا, نہیں ہوا, یہ آن ریکارڈ ہے. نہیں ہوا ہے سرور صاحب, آن ریکارڈ ہے. میں آپ کو دکھا سکتی ہوں, آن ریکارڈ ہے. مجھے نہیں پتا, آن ریکارڈ ہے. میں خود انٹرویو سنا تھا جب غالباً جوک پہ تھا. ہاں جی, آن ریکارڈ انہوں نے کہا نہیں ہوا میری. 3 کے 6 مہینے پہلے میں نے بتانا پڑتا ہے ایسا کوئی. بالکل, اور آپس میں ان کا کوئی کوارڈینیشن نہیں ہوئی. اچھا لیکن ایک چیز کوارڈینیشن کی دیکھیں, اگر کمی ہے تو اس کو دور کرنا چاہیے. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں. چلیں میں آپ کو زیادہ نہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. یہ کامن سینس کی بات ہے. منسٹر کی کوارڈینیشن تو ہونی چاہیے. چلیں I won't put you on the spot. میں ایک چیز درست کرنا چاہتا ہوں. رانا صاحب نے ایک بات کی کہ ان کو ورثے میں 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ملی. رانا صاحب آپ کو ورثے میں 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ نہیں ملی. ہاں آپ نے غالباً اگر پنجاب میں بجلی ٹھیک کی, لیکن ہمارے صوبے میں اور میرے علاقے میں ہمیشہ اپنے آپ کے واٹر اینڈ پاور منسٹر سے کہا تھا آپ آئیں, ہمارے علاقوں میں اسی طرح 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی. اگر آپ نے پنجاب میں لوڈ شیڈنگ ختم کر دی, اس کا مطلب نہیں پاکستان, پنجاب پاکستان نہیں ہے, باقی 3 صوبے بھی تھے, لیکن وہاں پر لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کی. کوئی ورثے میں آپ کو 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ نہیں ملی. اور ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو لوڈ شیڈنگ تو اسی طرح ہے آپ کی حکومت کے بعد بھی. اسلام آباد میں بجلی جا رہی ہیں. لیکن نون لیگ کہتی ہے پیسکو کے لائن لاسز اور بجلی چوری وہاں سے بہت زیادہ ہے. کون کرتا ہے پیسکو؟ یہ اگر سفارش پہ پیسکو چیف لگائیں گے, اپنی اتحادیوں کو خوش کریں گے, اور ایکشن اور SDO پیسوں پہ لگیں گے, تو پھر تو اسی طرح ہوگا نا. یہ کون روکے گا؟ اگر چوریاں ڈکیتیں ہوگی تو پولیس ملوث ہے نا. اگر واپڈے میں چوری ہوگی تو واپڈا ملوث ہے. اگر ان کے SDO اور ایکشن کو منتھلی نہ ملے
और ख़त्म कर दे अपने लाइनमैनों को ठीक करे तो कोई चोरी नहीं होगी। अच्छा मैं आपसे क्या आप खंबे पे चढ़ सकती हैं डायरेक्ट कुंडा लगाने की? बात कर रहे थे वो नून लीग के दौर की बात कर रहे हैं। करे सर मैं कुछ नहीं कह रही। राणा साहब ने इन पे इल्जाम लगाया। अब आप पे रखा है। हालांकि मैं आपको थोड़ा सा ऐड कर दूं, पीपल पार्टी के दौर में 8 रुपए यूनिट था बिजली का, इन्होंने 17 रुपए यूनिट किया। देखिए उसमें देखिए अगर आपका वापडा का आपका मुलाजिम उसमें मुलविस ना हो, कोई बिजली चोरी नहीं कर सकता, बिजली को कोई हाथ ऐसे नहीं लगा सकता। ये वापडा को ठीक करे, इदारे को ठीक करे तो चोरी भी खत्म हो जाएगी। मेरा ख्याल है अलमिया इस मुल्क का ये है कि 8 रुपए पीपल्स पार्टी, 17 रुपए जो है वो नून लीग कर गई, आज 57 पैसे और बढ़ गए। मेरा ख्याल है हमारे लिए तो यही है, वो कहेंगे उसका कसूर है, वो कहेंगे उसका कसूर है। मैं अभी भी कहता हूं इन्होंने आखिरकार इनका जो 16 रुपए इन जो जिस फाइनेंस मिनिस्टर पे खुश हो रहे हैं ना, आखिर मलबा इसी पे आना है। ये ऐसे इनके लिए आइंस्टाइन बना हुआ है, इसके पास कोई प्रोग्राम। अच्छा लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए, आज वजीर खजाना साहब ने कहा कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा जो है उस सरप्लस में था 34 अरब का, तो फिर वो जो मेट्रो के लिए कर्जा लिया जा रहा है वो क्या है? अब उसको मैं क्या कहूँ, अब मुझे जरा ब्रेक लेनी है, अगर इजाजत दें ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो ये मैं पूछना चाह रही हूँ कि जो 34 अरब का सरप्लस में सूबा है उसको फ्रेंच कंपनी से जो है वो क्यों लेना पड़ रहा है कर्जा? विल टॉक अबाउट दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और कुंडी साहब, सूबा सरप्लस में है, इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीज़न से फ्रेंच कंपनी जो है उसको 19.5 अरब रुपए जो है वो लेके दिए गए हैं BRT मंसूबे के लिए। तो सूबा सरप्लस में फिर ये क्यों हो रहा है, मुझे एक्सप्लेन कीजिए। सिर्फ जो है ना, जैसे हम माजी में कहते थे कि इसहाक डार साहब जो फजिंग करते थे और गलत फिगर्स बताते थे, आज इनके वजीर ने भी ये काम किया। आज ही अखबार में आया है कि इन्होंने जो है इकोनॉमिक अफेयर डिवीजन ने 19.5 अरब रुपये BRT के लिए, 40 अरब का जो जंगला बस जिसको इमरान खान के जंगल बस कहते हैं, अब वो जाके 80, 90, 100 अरब तक पहुंच गया और अभी भी स्कूबे में पैसे जा रहे हैं, पता नहीं ये कहाँ ख़त्म होगा। और वजीर साहब उधर खड़े होकर इतना बड़ा झूठ बोल रहे थे कि जी वो तो सरप्लस में था, 34 अरब रुपये सरप्लस है। 34 अरब तो किधर के 34 अरब रुपये, तो ये इनको दे देते। मतलब इस किस्म के झूठे फिगर्स अगर वजीर साहब बताएंगे, इंशाल्लाह फिक्र न करें, इनको दुश्मनों की ज़रूरत नहीं है। यही फाइनेंस मिनिस्टर आपको जो है वो आपकी किश्ती को बड़ी सी तरह डिबोएगा मेरा ख्याल। चलिए मेरा ख्याल है आगे इस पे अब सूबाई मामला है, मैं क्या अब इसमें सूबाई पे मैं वज़ीर आज़म के तर्जुमान है ना, तो आप नहीं, मैं सूबाई मामला है, मैं इसके ऊपर कम से कम मुझे ये पता करके दे दे हमारे सूबे वालों को कि BRT खत्म कब होगा, ये अगला 5 साल मंसूबा है या क्या? इस पे मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को भी तशवीश है और जल्दी खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। जल्दी का मतलब कोई साल महीना? मेरे सामने उन्होंने हदायत दी हैं कि इसको जल्द अज जल्द खत्म किया जाए। और ये ब्यूरोक्रेसी के ऐसे फॉल्ट होते हैं जिनका प्रॉपर प्लानिंग नहीं होती। अब लाहौर का मुल्तान रोड जो है ना, पहले नाला बनाने के लिए मुल्तान रोड को उखाड़ा गया, कभी आप लाहौर, फिर सीवरेज साइड पे बनाने के लिए उखाड़ा गया, फिर ऑरेंज ट्रेन के लिए बनाया गया, फिर जी पहले उससे पहले एक दफ़ा मुल्तान रोड वैसे बना। आप भी वहाँ पे यही लाहौर मुल्तान रोड 4 दफ़ा बना है फैसल करीम कुंडी साहब 3 सालों में। आपकी हुकूमत है ना, टांगे उन लोगों को जिन्होंने बताया। देखिए टांगे कहाँ, या VIP ट्रायल होता है, मिनिस्टर इनक्लेव में बैठे हो तो कौन ट्रायल करता है? ट्रायल आम आदमी का ही होता है। अच्छा चले, मेरा ख्याल है ट्रायल तो आम आदमी का ही हो रहा है, हमारा भी यहाँ पे आम आदमी ही जा रहा है। अल्लाह करेगा इंशाल्लाह। और महंगाई पे आम आदमी कोई असर नहीं हो गया है। नहीं महंगाई का यकीनन असर है, कौन महंगाई का असर है और हम लोगों को होप देना चाहते हैं। लोगों को परेशानियां हैं, लोग महंगाई है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। काश्तकार की परेशानियां हैं, तनख्वाहदार तबके की परेशानियां हैं। इन परेशानियों को हम ये कहते हैं कि इन परेशानियों को हमने दूर करना है। मौका दें इस गवर्नमेंट को, ये मुल्क से पैनिक जो क्रिएट की गई है ना, ये खत्म होने दें, इकोनॉमिक एक्टिविटी शुरू होने दें। इंशाल्लाह लोगों को नौकरियां भी मिलेंगी, जब घर भी शुरू होंगे तो इंशाल्लाह घर घर में 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर। देखिए अब मैं ये तो नहीं कहता 50 लाख नौकरी दे दे काफी है, मैं तादाद आपको नहीं बता सकता, लेकिन आपको इस मुल्क में आम आदमी को घर मिलता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह ताला। आप देखेंगे कि नजर आएगा और ये 1.5 साल में नजर आएगा। इस वक्त फिलहाल चंद साहब जो नजर आ रहा है ना कि आम आदमी जो है वो पिसरा है, चाहे वो CTD के हाथ पिसरा हो, चाहे वो महंगाई में पिसरा हो। मुझे ज़रा ये मुझे चीज़ एक्सप्लेन कीजिए। कल जो वो CTD वाला जो JIT रिपोर्ट आई है उसमें उन्होंने कहा जी 100% ये JIT रिपोर्ट जो है वो सही है। अच्छा, उसमें कहा जी खलील ख़ानदान जो है उसको CTD वालों ने जो है वो कत्ल कर दिया, लेकिन 100% सही है। वो बेचारा जो जीशान मर गया उसको भी तो कत्ल ही किया है ना, उसको आप जिंदा पकड़ सकते थे, वो नहीं हुआ। उसके बाद मुझे ये बताइए, क्या हमारे ऑन द होल मैं देख रही हूँ, चाहे पिछली गवर्नमेंट थी या ये गवर्नमेंट्स हैं, जो सीनियर पुलिस अफसरान हैं वो कैसे बच जाते हैं? अब ये
आई जी साहब हैं सलीमी साहब, 2003 या 4 में सियालकोट वो जेल का वाक़या हुआ था जहां जजेस जो हैं वो मर गए थे, इनको बाकायदा फिर ये इनको सज़ा भी हुई, फिर ये बेल पे भी रहे, फिर चले गए। इसी तरह श्रीलंकन टीम पे जब अटैक हुआ तो ये DIG लाहौर थे, उस वक्त भी गालिबन ये सो रहे थे, इनको नहीं पता कि क्या। जुडिशल कमीशन ने कहा कि इनको फील्ड पोस्टिंग नहीं मिलनी चाहिए, ये फिर भी इस वक्त जो है वो IG पंजाब है। टोबा टेक सिंह कनेक्शन है चौधरी सरवर साहब की वजह से, इसलिए नहीं हटाए जा रहे, इतने पावरफुल हैं ये क्या है? सच्ची बात है, मुझे तो आज पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग थी, वहाँ एक ऑनरेबल MNA ने प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये मौक़िफ़ रखा और इसके ऊपर अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने यकीनन नोट भी किया है वो मौका। अब मैं आपको ये तो नहीं बता सकता, लेकिन सच्ची बात है मुझे भी ये इससे पहले इन चीज़ों का पता नहीं था। सियालकोट वाले वाक़े का तो मुझे पता था, लेकिन ये जुडिशल कमीशन वाली रिपोर्ट का नहीं पता था, तो इसके ऊपर हम आइंदा चंद आने वाले दिनों में आपको। सलीम साहब जा सकते हैं? मैं कहता हूँ इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें अभी होने वाली हैं। अभी तो इब्तदाई रिपोर्ट आई है ना, अभी साहिवाल वाले इशू पे बहुत सारी चीज़ें होंगी, पुलिस की रीवैम्पिंग होगी, पुलिस के अंदर रिफॉर्म्स चाहिए, एक सीरियस इशू है। कौन करेगा रीवैम्पिंग? पॉलिटिकल गवर्नमेंट करेगी, हमारी को PTI। मैं चौधरी सरवर सुनवा दूं आपको क्या कहते हैं? PTI गवर्नमेंट करेगी। मैं चौधरी सरवर का सुनाती हूं जो मैंने उनसे पुलिस रिफॉर्म्स पे पूछा। सर किसी भी सुना दें, आप जो मर्जी सुना दें, लेकिन मैं ऑन द रिकॉर्ड कल भी मैंने कहा है कि इमरान खान का साहब का ये विजन है कि पुलिस जो है उसकी हमने रीवैम्पिंग करनी है और उसको हमने ऐसी पुलिस बनाना है जो लोगों की खिदमत करे, लोगों की जेबें ना काटे, लोगों को कत्ल ना करे, लोगों को कातलों को पकड़कर अदालतों के सामने पेश करे। ठीक है सर, ये उनका विजन है और आम आदमी को इंसाफ मिले, फ्रेंडली पुलिस हो, अवाम के दुख दर्द का मदावा करने वाली पुलिस हो। सर आम आदमी का मदावा किस तरह हो सकता है? आपने देखा है कि किस तरह जो क्राइम सीन है उसको पोल्यूट किया गया। सर पंजाब देखे ना, 30 साल जिन लोगों की हुकूमत रही है, उन्होंने कौन से आइडियल पुलिस भर्ती कौन लोग किए? गवाल मंडी के ब्रांडत रोड के वो लोग जो आज पॉलिटिकल फैमिलियों के वो लोग जो आज, मैं बताता हूँ राणा साहब, मैं बताता हूँ, आम लोग जो आज DIG बने हुए हैं, मैं आपको बताता हूं, अपनी पॉलिटिकल फैमिलियों में उठा के जो लोग भर्ती किए गए और फिर क्रिमिनल बैकग्राउंड की फैमिलियों के, ये बेशक आप लाहौर के पुलिस एक सर्वे करवा लें, अपने इन्वेस्टिगेशन करवा लें, किसी अपने जर्नलिस्ट के जिम्मे लगाएं, एक लिस्ट निकलवा लें, सब्जाजार स्कीम ये जो पुलिस मुकाबले होते थे, इसका मूजब कौन था? मैं मान जाती हूँ, मैं सिर्फ आपसे ये कह रही हूँ कि आपके अपने लोग, चौधरी सरवर का कहना है, गवर्नर है, मैंने उनसे पूछा पुलिस रिफॉर्म्स पे, उन्होंने कहा जी हमारे अपने लोग नहीं चाहते इसलिए स्लो हो गया है। कहाँ गए वो नासिर दुरानी साहब? उनका मौक़िफ़ है, नासिर दुरानी साहब कहाँ गए? चले मुझे बता दें। मैं तो आपको वो बात बता रहा हूँ जो मैंने खान साहब से सुनी है। अपने अभी खान साहब को ये भी बता दीजिएगा, राय ताहिर साहब जो हैं वो मुर्तज़ा भुट्टो केस में भी बाय द वे वो इन्वॉल्व थे, उनको ये भी बता दीजिएगा अगर वो नजरसानी कर ही रहे हैं तो बहुत सारे लोग बैठा हुआ है। हमने तो जब दुरानी साहब एक IG थे, मैं प्योर पार्टी में था, IG इस्लामाबाद लगे थे, तो हमने पार्टी की मीटिंग में कहा था कि मुर्तज़ा भुट्टो के जो कत्ल में पुलिस ऑफिसर इन्वॉल्व हैं, आप जरदारी साहब उनको ही नवाज रहे हैं। दुरानी साहब को हमने IG लगाया, राय ताहिर को हमने कहा, शायद याद किधर लगा रहा, शायद याद कराची में नहीं लगा रहा प्योर पार्टी के दौर में। तो ये छोड़ें, ये बड़ी दर्दनाक दास्तानें हैं, ये कुंडी साहब बताएं, ये इनसे हिसाब लें। लेकिन रान साहब इनसे आते हूँ, लेकिन रान साहब आपसे ये जरूर जानना चाहूंगी कि ये तो एक हकीकत है, चाहे अब ठीक है हम इनको कहते रहे कि जी आप पिछली गवर्नमेंट्स पे ना ला लें, लेकिन ये पुलिस रिफॉर्म्स जो आने थे ये आप लोग नहीं लेके आए। अब इसमें जो इस वक्त सिचुएशन नजर आती है वो आप देख रहे हैं किस किस्म के लोग हैं, किस किस्म की जो है हाई हैंडेडनेस पुलिस की है, और ये हर गवर्नमेंट हर पार्टी के साथ हर जगह हो रहा है, सिंध में भी हो रहा है, पंजाब में भी हो रहा है, हर जगह हो रहा है। क्या आप समझते हैं ये आपका जो है या आपकी कोताही है, पिछली हुकूमतों की कोताही है कि पुलिस रिफॉर्म्स नहीं कर सके आप? डॉक्टर साहब, मैं 2009 से 2011-12 तक 3 साल पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी का मेंबर रहा और बड़ी कोशिशें की जिसमें मॉडर्न थाने बनाए और सॉफ्ट इमेज ऑफ थाना का काम किया, लेकिन सबसे बड़ी रुकावट सीनियर पुलिस ऑफिसर्स हैं और उनके बैक ऑफिसेस के अंदर जो 20-20 साल के बंदे बैठे हुए हैं जो उनके लिए काम करते हैं, पाकिस्तान के लिए काम नहीं करते, उनके तबादले नहीं होते। वो 2-2 साल के 3-3 साल के बाद उनके अगर तबादले होने शुरू हो जाएं, ये रिपोर्ट हमने बनाई, लेकिन सीनियर पुलिस ऑफिसर जो उनके बैक ऑफिस के लोग हैं उनको फैसलाबाद में कोई DSP था जो RPO के ऑफिस में 20 साल बैठा रहा, इसी तरह IG के ऑफिस के अंदर
तो ये जो रिफॉर्म है इसके अंदर सबसे बड़ी रुकावट पुलिस के सीनियर ऑफिसर खुद है। लेकिन ये भी तो चीज़ है ना कि पुलिस को, क्योंकि आप लोग अपने एजेंडास के लिए जो इस्तेमाल करते हैं, इसलिए आपको सूट भी करता है, इसलिए आप उनको हिला नहीं सकते। देखें, इसमें आपकी बात टोटली झुटलाई नहीं जा सकती। अब आज आप देख लें कि सबसे बड़ा इल्ज़ाम पीटीआई के ऊपर क्या है। 4-5 MNA MPA मिलके जाते हैं, डीसी को तब्दील करा देते हैं। डीसी के पास 2-3 MPA जाते हैं, पटवारी अपनी मर्जी का लगा लेते हैं। लाहौर में DSPs के तबादले आप देख लें कैसे हो रहे हैं। ये तो ज़बान ज़द आम है कि आज पीटीआई के दौर में क्या हो रहा है। यहाँ पे सब इस तरह चल रहा है। जो थोड़ी सी बात मैं करना चाहूँगा, 34 बिलियन का जो सरप्लस था KPK की गवर्नमेंट का, वो इसलिए था कि ये अपना बजट जो है उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। जो तनख्वाहों का और दूसरा बजट है वो तो इस्तेमाल हो जाता है। जो डेवलपमेंट बजट है ये आपको ये काम ये करवाने पड़ते हैं। अगर आज लाहौर एक नया लाहौर बन गया है तो उसके पीछे शहबाज शरीफ था जिसने इसी ब्यूरोक्रेसी से काम करवाया। हर मलबा हम ब्यूरोक्रेसी पे ना डालें, ब्यूरोक्रेसी के साथ काम लेना पड़ता है। यू हैव टू। आज गुलजार साहब उन चीज़ों को नहीं समझ सकते। शहबाज साहब तो एक सड़क बनाते थे तो उसकी पत्थर और बजरी और उसके रेशोज, वो तो एक इंजीनियर बन गए थे मेहनत कर करके। आज इस किस्म की जिस बंदे ने ज़िंदगी में फाइल ना पड़ी हो वो कौन सा डेवलपमेंट काम करेगा। 5 साल पूरे हर साल खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत सरप्लस में थी और वो इसलिए थी कि वो अपना बजट यूटिलाइज नहीं कर सकती थी और पंजाब हुकूमत डेफिसिट में थी। मुझे पहली दफा वज़ीर आला बने थे, नीपा से कोर्स करके आए थे ना। अच्छा, मुझे जब गवर्नर जिलानी साहब ने मियां साहब को फाइनेंस मिनिस्टर फिर वज़ीर आला बनाया, उस वक्त राना साहब को नीपा से कोर्स करता है, वो नीपा से कोर्स करके आए थे। मुझे अरबा के भी पढ़ लेता है। मुझे सिर्फ क्विकली फैसल साहब, आप मेरा ख्याल है लास्ट कमेंट्स क्विकली दे दें, 10 सेकंड्स आपके पास, अगर आप जेटी रिपोर्ट जो आई है उसको तो डेफिनेटली रिजेक्ट किया गया। पहले देखें, उन्होंने आखिर में ये भी कहा है कि वो दहशतगर्द को डिक्लेयर भी किया है। तो जैसे आपने IG के मुतालिक कहा है कि जो पहले वो जब जजेस जो कत्ल हुए थे उसमें वो DPO था, फिर उसके बाद श्रीलंकन केस में वो DIG बन गया। ये अलमी है। देखें, चाहे हमारी पार्टी की हुकूमत हो, चाहे नून की थी, चाहे इनकी है, किसी न किसी की सिफारिश पे जो है ना वो फिर बन जाते हैं। तो ये सिफारिशाती अमल अगर जारी रहेगा तो इस मुल्क में बेहतरी नहीं आ सकती। सिफारिशाती अमल अगर जारी रहेगा मुल्क में बेहतरी नहीं आ सकती। लेकिन इस वक्त जो आज हालांकि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि फिल फॉर जो है वो पुलिस रिफॉर्म्स पे जो है इकदामात लिए जाएं, लेकिन कितना ये हो सकेंगे, बिकॉज ये एक रिएक्शनरी इस वक्त जो है वो इकदाम लग रहा है, क्योंकि अपने लोग अपने इत्तेहादी जो है इस बात पर नहीं मानेंगे। आपको दिखा भी चुके हैं प्रोग्राम से पहले कि गवर्नर साहब क्या कह चुके हैं। नासिर दुरानी साहब चले गए, बाकायदा उनको ना रोका गया ना कुछ किया गया। तो किस तरह ये होगा आने वाले दिनों में पता चलेगा। आपसे मुलाकात होगी कल। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।